अब 15 साल तक के लड़के और लड़कियों की भी वैक्सीनेशन होगी। एनसीओसी का 15 से 18 साल तक के जवानों को फाइजर वैक्सीन लगाने का फैसला। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जरूरी करार। मोबाइल टीमें स्कूलों और कॉलेजों में जाकर वैक्सीन लगाएंगी। मुल्तान में कोरोना वैक्सीनेशन का हदफ चैलेंज बन गया। 28 लाख आबादी का निस्फ टारगेट भी नामुकम्मल। 10 सितंबर तक सिर्फ 40% आबादी की वैक्सीनेशन हो सकी। डीडी खान में भी महकमा सेहत हदफ हासिल करने में नाकाम। सिर्फ 18% आबादी की वैक्सीनेशन की गई। बहावलपुर में 18 लाख का टारगेट, 11 लाख से ज्यादा अफराद को वैक्सीनेशन लगा दी गई। उधर रहीमियार खान में कोरोना वैक्सीनेशन का 60% हदफ हासिल कर लिया गया। कोरोना वैक्सीन न लगवाने के असरात सामने आने लगे। मुल्तान निश्तर अस्पताल में 318 मरीज जेरे इलाज। 318 मरीजों में से 287 मरीजों ने वैक्सीन न लगवाई। 20 मरीजों ने सिर्फ एक डोज लगवाई थी। डॉक्टर्स के मुताबिक वैक्सीन न लगवाने वाले मरीजों को कोरोना ने बुरी तरह मुतासिर किया। जनूबी पंजाब में कोरोना मजीद खतरनाक। एक ही रोज में 5 अफराद जान से गए। 360 अफराद वायरस का शिकार। मियांवाली में 3, डीडी खान और बहावलपुर में 1-1 मरीज जान बाहर। करोड़ लाल ईसन सहेड़ हाउस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर्स कन्वेंशन। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का खिताब, कहते हैं हमारे दौरों से चीखें निकल रही हैं, हमारे दौरों से कुछ दोस्तों को भी तकलीफ है। कायदे आवाम ने गरीबों को हकूक दिलवाए, लोगों को रोजगार दिया। लैया में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का चौक आजम पहुंचने पर जबरदस्त इस्तकबाल। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की गाड़ी पर कुलपाशी। चेयरमैन आवाम का खैर मकदम करने गाड़ी से बाहर निकल आए। बिलावल भुट्टो की झलक देखने के लिए सड़कें आवाम से भर गईं। उधर किरोड़ लाल ईसन पहुंचने पर अनोखा इस्तकबाल। घुड़सवारों की जानब से पार्टी परचम उठाकर नारेबाजी। फजा जिए भुट्टो के नारों से गूंज उठी। कंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शन मार्का कल सजेगा। मुल्तान में 10 नशिस्तों पर 37 उम्मीदवार मध्य मुकाबिल। कोई भी जमात तमाम नशिस्तों पर उम्मीदवार खड़े ना कर सकी। पीटीआई 6, नून लीग और जमात इस्लामी 4-4 वार्ड्स में उम्मीदवार ला सकी। 16 पोलिंग स्टेशन पर 32 पोलिंग बूथ कायम। 18,886 वोटर्स अपना हक के रायदही इस्तेमाल करेंगे। उधर बहावलपुर में कंट्रोल रूम, 18 पोलिंग स्टेशन कायम। इंतखाबी सामान पहुंचा दिया गया। सूबाई वजीर अब्दुल अलीम खान का वजारत से मुस्ताफी होने का फैसला। अलीम खान ने अगस्त में वज़ीर आज़म से मुलाकात में इस्तीफा दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ताहाल अब्दुल अलीम खान का इस्तीफा कबूल नहीं किया। ज़राए के मुताबिक अलीम खान ने ज़ाती मसरूफियात की बुनियाद पर इस्तीफा देने का फैसला किया। वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार और सूबाई वजीर हाशिम जमा बख्त के खिलाफ आमदन से जायद सांसों का केस समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस ने समाअत के लिए 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस उमर ताबदियाल, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मोहम्मद अली मजर बेंच में शामिल। आमदन से जायद सांसों के खिलाफ केस की समाअत 16 सितंबर को होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी ऑर्गेनाइजर सेंटर सैफुल्ला खान नियाजी का बहावनगर का दौरा। कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2023 के इंतखाबात में क्लीन स्वीप करेगा। नवाज शरीफ पाकिस्तान आए तो मिठाई तकसीम करेंगे। सेंटर और अब्बास ने कहा कि हुकूमत ने जनूबी पंजाब में खसूसी फंड दिए। जनूबी पंजाब में सेक्रेटरीट भी बाकायदा शुरू कर दिया। टी स्टोर्स पर महंगाई का रैला। शेख नोश की कीमतें मजीद बढ़ गई। घी की कीमतों में 96 रुपये फी किलो तक इजाफा। कुकिंग ऑयल भी 97 रुपये फी लीटर तक महंगा। साबुन, काली मिर्चें, फेस क्रीम, कस्टर्ड, वाइटनर, सॉसेज समेत मुतादिद अशिया की कीमतें बढ़ गईं। शहरी घी और कुकिंग ऑयल महंगे होने पर चीख पड़े। यो महंगा थी गई, कांट महंगी थी गई, आटा लभदा नहीं, आवाम नु देखे खांदी वदी। यो महंगा थी गई, 950 वाला 1200 तू वेखदा ते।
حکومتی دعوے دھرے کے دھرے ملتانیوں کو ریلیف نہ مل سکا ملتان میں چار روز سے یوٹیلٹی سٹورز اور دکانوں پر آٹا نایاب کہیں بھی سرکاری نرخنامے پر آٹا دستیاب نہ ہو سکا دس کلو تھیلے کے سرکاری قیمت 430 روپے مقرر مارکیٹ میں 10 کلو آٹا 590 روپے میں بکنے لگا فلور ملز ایسوسی ایشن کے پاس سرکاری گندم کی قلت مصنوعی مہنگائی کرنے والوں کی خیر نہیں کمشنر ملتان ڈاکٹر ارشاد احمد ان ایکشن غلہ اور سبزی منڈیوں ہول سیل ڈیلرز کی سپلائی لائن کی چیکنگ کا فیصلہ طلب اور رسد کے نظام کو شفاف بنا کر کمشنر مافیا کے گرد گھرا تنگ کرنے کا الٹیمیٹم روہی کی کاوشیں رنگ لے آئیں جنوبی پنجاب بھر میں بجلی صارفین سے اوور بلنگ چار رکنی تحقیقاتی ٹیم کی ابتدائی انکوائری مکمل زائد دنوں کی ریڈنگ ثابت ہو گئی ریجن بھر کے صارفین کو درست بل جاری کرنے کا فیصلہ میپکو انکوائری کمیٹی نے میپکو صارفین کو فوری ریلیف فراہم کرنے کا حکم دے دیا بل کی درستگی کے لیے ریجن بھر کے تمام کسٹمر سروس سینٹر کھلے رہیں گے ملتانیوں کو نکارا سیور سسٹم سے ملے گا چھٹکارا واسا ملتان اور جاپانی کمپنی کے درمیان ایم او یو سائن جاپانی کمپنی کا وفد ملتان پہنچ گیا واسا ملتان کو 2 ارب سے زائد مالیت کی جدید مشینری فراہم کرنے کا فیصلہ جاپانی کمپنی جائکا شہر کی سڑکوں پر پانی کو صاف کرنے کے لیے واسا کو 18 سکر مشینیں فراہم کرے گا ڈیری خان میں واسا کے قیام کے لیے سفارشات بھجوانے کا فیصلہ ضروری مشینری کی خریداری اور افرادی قوت کی بھرتی جلد ہوگی ڈی جی خان میں کمشنر سارا اسلم کی سربراہی میں مانیٹرنگ اینڈ امپلیمنٹیشن کمیٹی کا اجلاس ہوا کارپوریشن واجبات کی وصولی اور نادہندگان کی دکانیں سیل کرنے کا فیصلہ وزیر مملکت زرتاج گل نے کہا کہ ڈی جی خان میں لیڈیز بار قائم کیا جائے گا ملتان میں ملی یکجہتی کاؤنسل کے زیر اہتمام ختم نبوت کانفرنس نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے کہا کہ امت مسلمہ کو بیدار رہنے کی ضرورت ہے عالمی طاقتیں ہمارے مستقبل سے کھیلنا چاہتی ہیں صدر ملی یکجہتی کاؤنسل ابو الخیر زبیر سابق فیفا کے وزیر مذہبی امور حامد سعید قاسمی ڈاکٹر اکمل مدنی آصف محمود اخوانی سمیت دیگر کی شرکت مہارت ہی نہیں بیماری بھی وجہ شہرت بن گئی میاواری کے سبزی فروش وزیر خان کے سوشل میڈیا پر چرچے وزیر خان کے سوشل میڈیا پر کئی ویڈیوز وائرل سبزی خریدنے والے وزیر خان کے انداز سے لطف اندوز وزیر خان کو بیماری کے باعث جھٹکا لگنا معمول بعض اوقات دیکھنے والے ڈرنے لگے وزیر خان نے کہا کہ 15 سال ہو گئے بیماری سے لڑتے بعض لوگ بیماری کا مذاق اڑاتے ہیں اور ملتان وحدت فٹ بال گراؤنڈ میں عارف خان میموریل فٹ بال ٹورنامنٹ کا آغاز افتتاحی تقریب میں صدر ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسی ایشن میاں جاوید قریشی جنرل سیکرٹری پاکستان فٹ بال فیڈریشن نوید اکرم انٹرنیشنل فٹ بالر محمد آصم سمیت دیگر کی شرکت شیخ داؤد فٹ بال کلب نے گلگشت فٹ بال کلب کو 2 گول سے ہرا دیا کھلاڑیوں کا شہریوں کے ہمراہ ڈھول کی تھاپ پر رچ